26 दिसंबर 2004 एक आम सी सुबह थी। हजारों लोग साहिलों पर छुट्टियां मना रहे थे। मछेरे समुद्र में जाल डाल रहे थे, बच्चे रेत के घर बना रहे थे और किसी को अंदाजा भी नहीं था कि चंद ही मिनटों में तारीख की बदतरीन कुदरती आफात में से एक इन पर टूट पड़ने वाली है। ये वो दिन था जब बहरे हिंद में उठने वाली एक देव हैकल लहर ने पूरे खित्ते को हिला के रख दिया। एक ऐसा सुनामी जिसने सिर्फ चंद घंटों में 2,30,000 से जायद इंसानों की जान ले ली, लाखों को बेघर कर दिया और कई मुल्कों का नक्शा बदल के रख दिया। ये है 2004 की सुनामी की मुकम्मल दास्तान। कहानी शुरू होती है इंडोनेशिया के जजीरे सुमात्रा के करीब समुद्र की गहराइयों से। 26 दिसंबर 2004 की सुबह मुकामी वक्त के मुताबिक तकरीबन 7:58 पर समुद्र के नीचे जमीन अचानक लर्ज उठी। ये कोई आम ज़लज़ला नहीं था। इसकी शिद्दत तकरीबन 9.1 से 9.3 रिकॉर्ड की गई। ये इंसानी तारीख के ताकतवर तरीन ज़लज़लों में से एक था। माहिरीन के मुताबिक जमीन की दो बड़ी टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे के नीचे सरक रही थीं। साल से जमा होने वाला दबाव अचानक आजाद हुआ और समंदर की तह कई मीटर ऊपर उठ गई। ये हरकत तकरीबन 1200 किलोमीटर तवील इलाके में हुई। इतनी बड़ी ताकत से खारिज हुई कि जमीन के घूमने की रफ्तार तक मामूली मुतासिर हुई। कुछ साइंसी अंदाजों के मुताबिक जमीन का महवर भी चंद सेंटीमीटर तक तब्दील हुआ, लेकिन असल तबाही तो अभी शुरू होनी थी। जब समंदर की तह ऊपर उठी तो इसने ऊपर मौजूद अरबों टन पानी को भी धक्का दिया। ये पानी चारों तरफ इंतहाई तेजी से फैलने लगा। समंदर के अंदर ये लहरें तकरीबन 800 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर कर रही थी, यानी एक जेट त्यारे जितनी रफ्तार। खुले समंदर में ये लहरें ज्यादा ऊंची नजर नहीं आती थी, इसलिए कई जहाजों को अंदाजा ही नहीं हुआ कि इनके नीचे एक खौफनाक सुनामी गुजर चुका है। मगर जैसे जैसे ये लहरें साहिलों के करीब पहुंचती गई, इनकी रफ्तार कम और ऊंचाई बढ़ती गई और फिर शुरू हुआ मौत का सफर। जल्जले से सिर्फ 15 से 20 मिनट बाद पहली तबाहकुन लहर इंडोनेशिया के सूबे आचे से टकराई। लोग अभी जल्जले के झटकों से संभल भी नहीं पाए थे कि समुद्र ने अपना रंग बदल लिया। बाज मुकामात पर पानी अचानक पीछे हट गया। साहिल कई सौ मीटर तक खुश्क हो गए। बच्चे खुशी खुशी समुद्र की खुश्क होती जमीन पर दौड़ने लगे। लोग मछलियां जमा करने लगे। किसी को मालूम नहीं था कि ये आने वाली क़यामत की अलामत है। चंद मिनट बाद उफक पर एक स्याह दीवार नमूदार हुई। फिर वो दीवार तेजी से इनकी तरफ बढ़ने लगी। ये पानी था, मगर आम पानी नहीं। ये मौत की एक देव हैकल दीवार थी। कई इलाकों में लहरों की ऊंचाई 30 मीटर यानी तकरीबन 100 फुट तक पहुंच गई। पूरे के पूरे गांव चंद लम्हों में सफा हस्ती से मिट गए। घर, मस्जिदें, स्कूल, गाड़ियां, दरख्त, सब कुछ बह गया। सबसे ज्यादा नुकसान इंडोनेशिया ने उठाया। सिर्फ आचे के इलाके में 1,70,000 से ज्यादा लोग हलाक या लापता हुए। कई खानदान मुकम्मल तौर पर खत्म हो गए। कई बच्चों के वालिदैन हमेशा के लिए बिछड़ गए और कई वालिदैन अपनी औलाद को ढूंढते रह गए। जिंदा बच जाने वाले लोग बयान करते हैं कि हर तरफ चीखें थी, पानी था और मलबा था। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। मगर सुनामी सिर्फ इंडोनेशिया तक महदूद नहीं रहा। लहरें बहरे हिंद के पूरे खित्ते में फैल रही थीं। चंद घंटों बाद ये थाईलैंड के साहिलों से टकराई। इस वक्त क्रिसमस की तातीलात जारी थी। हजारों गैर मुल्की सयाह मशहूर साहिलों पर मौजूद थे। बहुत से लोगों ने देखा कि समुंदर अचानक पीछे हट गया। उन्होंने गैर मामूली मंजर की तस्वीरें बनाना शुरू कर दी। कुछ लोग तजस्सुस में मजीद आगे चले गए। फिर अचानक पानी वापस आया, मगर इस बार एक खौफनाक ताकत के साथ। रिसोर्ट, होटल, कश्तियों, साहिली बाजारों को चंद लम्हों में तबाह कर दिया गया। थाईलैंड में हजारों अफराद हलाक हुए, जिनमें बड़ी तादाद गैर मुल्की सयाहों की थी। इसी दौरान सुनामी श्रीलंका की तरफ बढ़ रहा था। श्रीलंका में लोग अपने रोजमर्रा जिंदगी में मसरूफ थे। इन्हें मालूम ही नहीं था कि सैकड़ों किलोमीटर दूर आने वाला ज़लज़ला इनकी किस्मत बदलने वाला है। जब लहरें साहिल से टकराईं तो पूरे देहात पानी में डूब गए। एक ट्रेन, जिसे बाद में सुनामी ट्रेन कहा गया, तबाही की अलामत बन गई। ये मुसाफिरों से भरी हुई थी।
اچانک آنے والی دیو ہیکل لہروں نے پوری ٹرین کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تقریباً 1700 سے زائد افراد اس حادثے میں جان سے گئے۔ یہ تاریخ کی بدترین ریلوے حادثات میں شمار ہوتا ہے۔ پھر سونامی بھارت کے ساحلوں تک جا پہنچی، خصوصاً تامل ناڈو، انڈومان نکوبار جزائر اور دیگر ساحلی علاقوں میں شدید تباہی ہوئی۔ ہزاروں لوگ مارے گئے، مچھیرے بستیاں تباہ ہو گئیں، سینکڑوں کشتیاں غائب ہو گئیں، بہت سے لوگ آج تک لاپتہ شمار کیے جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ سونامی کی لہریں مالدیپ تک پہنچی۔ مالدیپ سطح سمندر سے بہت کم بلندی پر واقع ہے، اس لیے ملک کے بڑے حصے میں پانی داخل ہو گیا۔ کئی جزائر عارضی طور پر ڈوب گئے۔ سونامی کا سفر یہاں بھی ختم نہیں ہوا۔ لہریں ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے صومالیہ، کینیا اور تنزانیہ کے ساحلوں تک جا پہنچی۔ افریقہ میں بھی سینکڑوں افراد جان سے گئے۔ سوچئے، ایک زلزلہ انڈونیشیا کے قریب آیا، اس کی تباہی افریقہ تک جا پہنچی۔ یہ قدرت کی طاقت کا ایک حیران کن اور خوفناک مظاہرہ تھا۔ جب تباہی کا ابتدائی مرحلہ ختم ہوا تو دنیا کو اصل نقصان کا اندازہ ہونا شروع ہوا۔ ہر طرف لاشیں تھیں، شہر ملبے میں تبدیل ہو چکے تھے، لاکھوں لوگ بے گھر تھے، پینے کا صاف پانی نہیں تھا، بیماریوں کا خطرہ بڑھ رہا تھا، خوراک کی شدید قلت پیدا ہو گئی، اسپتال مریضوں سے بھر گئے اور کئی جگہوں پر اسپتال خود تباہ ہو چکے تھے۔ اس سانحے میں تقریباً 14 ممالک متاثر ہوئے، 2,30,000 سے زیادہ افراد ہلاک یا لاپتہ ہوئے، تقریباً 17 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے، اربوں ڈالر کا معاشی نقصان ہوا۔ یہ جدید تاریخ کی سب سے مہلک قدرتی آفات میں شمار کی جاتی ہے، لیکن اس تباہی کے درمیان انسانیت کا ایک خوبصورت پہلو بھی سامنے آیا۔ دنیا بھر سے امدادی ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں جا پہنچے۔ امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا، جاپان اور درجنوں ممالک نے امداد بھیجی۔ اقوام متحدہ، متعدد امدادی تنظیموں نے بڑے پیمانے پر ریلیف آپریشن شروع کیے۔ ہزاروں رضاکار متاثرین کی مدد کے لیے میدان میں اتر آئے۔ دنیا نے مل کر ان لوگوں کے زخم بھرنے کی کوشش کی جن کی زندگیاں چند گھنٹوں میں بدل گئی تھیں۔ اس سانحے نے ایک بڑی حقیقت کو بھی بے نقاب کیا۔ اس وقت بحر ہند میں مؤثر سونامی وارننگ سسٹم موجود نہیں تھا۔ بحر الکاہل کے لیے تو وارننگ سسٹم تھا، لیکن بحر ہند کے لیے ایسا کوئی جامع نظام نہیں تھا۔ اگر بر وقت اتباع موجود ہوتا تو شاید ہزاروں جانیں بچائی جا سکتی تھیں۔ اس سانحے کے بعد کئی ممالک نے مل کر جدید سونامی وارننگ نیٹ ورک قائم کیا۔ آج سمندر کے اندر سینسر، سیٹلائٹ اور نگرانی کے نظام موجود ہیں جو ایسے خطرات کی فوری اطلاع دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ 2004 کا سونامی صرف ایک قدرتی آفت نہیں تھا، یہ انسانیت کے لیے ایک سبق بھی تھا، ایک یاد دہانی کہ جدید ترین ٹیکنالوجی کے باوجود انسان قدرت کے سامنے کتنا کمزور ہے۔ صرف چند منٹ اور لاکھوں زندگیاں بدل گئیں۔ کسی نے اپنے والدین کھو دیے، کسی نے اپنے بچے، کسی نے اپنا گھر اور کسی نے اپنا پورا شہر۔ آج بھی جب 26 دسمبر 2004 کا ذکر ہوتا ہے تو بحر ہند کے ساحلوں پر رہنے والے لوگ اس دن کو خوف، درد اور آنسوؤں کے ساتھ یاد کرتے ہیں۔ یہ وہ دن تھا جب سمندر خاموشی سے آیا اور اپنے پیچھے تباہی، ویرانی اور ایسی یادیں چھوڑ گیا جو شاید کبھی فراموش نہ کی جا سکتی۔ 2004 کی سونامی ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ قدرت کبھی کبھی چند لمحوں میں وہ سب کچھ چھین سکتی ہے جسے انسان برسوں میں تعمیر کرتا ہے۔ لائک، کمنٹ اینڈ شیئر۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔